अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज नया साल शुरू हो चुका है। ये साल पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा फायरवर्क्स लाने वाला साल होगा। इसमें दमादम मस्त कलंदर होगा। लड़ाई सिर्फ इमरान खान और सहूलतकारों के दरमियान नहीं रह जाएगी, बल्कि अदलिया को भी बीच में चाहते ना चाहते हुए कूदना पड़ेगा। नवाज शरीफ की सहूलतकारी करते करते काजी साहब इतना आगे चले गए हैं कि थोड़ा सा उन्हें वापस आना पड़ेगा। नाज़रीन कराम, मैं आपके सामने तमाम तफसील रखता हूँ कि किस तरीके से, जिस तरह आरोज़ ने कागजात मुस्तरद किए हैं, इस हवाले से केस लॉ क्या कहता है। फॉर एग्जांपल, अगर किसी क्रिमिनल ने अपने ऊपर किसी पेंडिंग केस को डिस्क्लोज़ नहीं किया, यानी कोई FIR डिस्क्लोज़ नहीं की, तो ये उसके कागजात नामजदगी मुस्तरद होने की वजह नहीं बन सकता। और फिर ये लिखा है कि अगर कोई कानून डिस्क्लोजर या मिस डिक्लेरेशन की वजह से किसी को इलीगल एडवांटेज मिलता है, तो फिर उस कैंडिडेट की डिस्क्वालिफिकेशन और कॉन्सिक्वेंसर रिमूवल भी बनता है। फॉर एग्जांपल, एक केस में कहा गया है कि आपके पास एक पिस्तौल है, लाइसेंस है, लेकिन वो आपने डिक्लेयर नहीं किया हुआ, तो कागजात नामजदगी में आपने डिक्लेयर करना था, तो आपको 62(1)F के तहत नाअहल कर दिया जाता है, ताहयात नाअहल कर दिया जाता है। इस बात पर जिसने कागजात नामजदगी जमा करवाए, एक पिस्तौल है, उसके पास लाइसेंस ही, आपने वो डिक्लेयर नहीं किया, उस पर ताहयात नाअहली, लाइसेंस वाला पिस्तौल। तो PTI के साथ ये किया जा रहा है। अच्छा, 4th शेड्यूल में अहमद वड़ाइच ने ट्वीट किया कि खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे लोगों के कागजात इसलिए मुस्तरद हुए हैं कि उनका नाम 4th शेड्यूल में है। अदालत इस हवाले से फैसला दे चुकी है कि महज 4th शेड्यूल में नाम होना डिस्क्वालिफिकेशन की वजह नहीं बन सकता। यानी मैंने आपको मोटी मोटी चीज़ें बताई हैं कि इतने भोंडे तरीके से कागजात मुस्तरद किए गए हैं। फिर इलेक्शन कमीशन का अपना लेटर है। उस लेटर में सूबाई इलेक्शन कमिश्नर ने लिखा कि आज तमाम जो भी लोगों के कागजात मुस्तरद या मंजूर हुए हैं, वो सब इलेक्शन कमीशन को उनसे आगाह किया जाए। जब ये आगाह हो जाएंगे तो इसके बाद सारी तफसीलात सामने आ जाएंगी। इलेक्शन कमीशन फिर वो लिस्ट छाप देगा। अभी तक तो कुछ भी सामने नहीं आया कि किसके मंजूर हुए हैं, किसके नहीं हुए। ऑफिशियली इलेक्शन कमीशन की तरफ से लिस्ट जारी नहीं की गई, तो आज मांगी गई है। इसके बाद जाहिर है कि ये मामलात अपनी तकमील तक पहुंचेंगे, लेकिन इस दौरान गेम क्या डाली जा रही है नाज़रीन कराम, वक्त महदूद होता है। जब आपके कागजात मुस्तरद हों कि आप ट्रिब्यूनल के सामने अपील कर सकें, मेरे ख्याल में 3 जनवरी तक है शायद इसकी आखिरी तारीख। अब इनका तरीका वारदात यह है कि ये तस्दीक शुदा कॉपीज नहीं दे रहे फैसले की। तो मैं आपको बता दूं कि अगर कोई कैंडिडेट ये देख रहा है और उस तक ये बात नहीं पहुंची, तो उसने करना क्या है। जिनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए हैं आरोज ने, उनको आपने एक लेटर लिखना है, दरख्वास्त देनी है। उस दरख्वास्त में आपने तस्दीक शुदा नकल तलब करनी है, मांगनी है। और जब आप ये लेटर आरोज के पास पहुंचा रहे हों, तो इसकी कॉपी पर तस्दीक करवा लें कि ये वहां पर रिसीव कर ली गई है एप्लीकेशन। अगर यूं नहीं हो सकता तो कोरियर के जरिए जब भेजें तो इस सारे प्रोसेस की वीडियो बना लें कि इस एड्रेस पर आपने ये भेजी है पिटीशन और वो वहां पहुंच चुकी है, और फिर ये सारे सबूत लेकर आपने जाना है अदालत के पास। वहां से आपको इस वजह से रिलीफ मिल जाएगा। वरना अगर तस्दीक शुदा नकूल नहीं होंगी आपके फैसलों की, तो फिर मसाइल खड़े हो सकते हैं, क्योंकि ये 3 तारीख तक आपका वक्त ज़ाया करना चाहते हैं, वक्त गुजारना चाहते हैं। 3 तारीख गुजर गई तो आपके पास अपील का वक्त ख़त्म हो जाएगा और आपको फिर इलेक्शन से आउट कर दिया जाएगा परमानेंटली। नाज़रीन कराम, आज मोहम्मद ज़ुबैर ने भी वाज़ेह किया कि किस तरह जनरल बाजवा और जनरल फैज़ से मुलाकातों में उन्होंने नवाज शरीफ और मरियम के लिए मुबैना तौर पर डील हासिल की, जिसके बाद PDM जमात का भी वजूद कायम हुआ। ये बोलेंगे, ये खुद बताएंगे कि ये जो इन्होंने झूठ बोला था कि इमरान खान फैज़ हमीद को आर्मी चीफ लगाना चाहता था, ये कितना बड़ा झूठ था। इमरान खान 3.5 साल वजीर आजम रहे, जनरल फैज़ हमीद DG ISI रहे ज़्यादातर वक्त। क्या किसी एक नून लीगी को भी अगर अदालत से रिहाई मिली तो दोबारा गिरफ्तार किया गया? किसी एक का नाम नहीं बता सकती नून लीग। कोई एक 3 MPO का ऑर्डर जारी करवाया इमरान खान ने। आज भी तो यही हो रहा है, एक जगह से सारे 3 MPOs के लिए ऑर्डर्स आते हैं। नीचे बैठा DC, एक बेशरम इंसान, ये भी नहीं देखता कि मुझे अवाम ने कितनी सहूलियात दी हैं, मैं अवाम के पैसे से तनख्वाह ले रहा हूँ। ऊपर से ऑर्डर आता है और वो उस पर 3 MPO ऑर्डर जारी कर देता है। एक आपको मिसाल नहीं मिलेगी इमरान खान के दौर में
وہی جنرل فیض حمید تھے۔ اگر عمران خان نے آپ کو دبانا ہوتا تو تب نہ دبا لیتا، آپ کا احتساب سارا مکمل نہ کروا لیتا، عدالتوں سے فیصلے نہ کروا لیتا جیسے آپ نے کروائے ہیں، جیسے آپ نے توشہ خانہ کا فیصلہ عمران خان کے خلاف کروایا ہے۔ کیا عمران خان یہ نہیں کروا سکتا تھا؟ عمران خان کا ہمیشہ سے یہی ماننا رہا ہے کہ فیئر پلے ہونا چاہیے، لیکن نواز شریف ہمیشہ امپائروں کو ساتھ ملا کے کھیلا ہے۔ اب سب سے بڑا بہانہ یہ بنایا جا رہا ہے ٹاؤٹوں کی طرف سے کہ پی ٹی آئی کے کاغذات نامزدگی آروز والی وجوہات کی وجہ سے نہیں بلکہ 9 مئی کی وجہ سے منظور نہیں ہو رہے، کیونکہ پی ٹی آئی بطور جماعت 9 مئی کو ریاستی اداروں پر حملہ آور ہوئی تھی، اس کی وجہ سے ان کے کاغذات نہیں منظور ہونے دیے جائیں گے، یہ ٹاؤٹوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے۔ تو یہاں میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں تھوڑی سی سچویشن۔ مسئلہ یہ ہے، اور ان لوگوں کو سب سے بڑا گلہ بھی یہی ہے کہ 76 سالوں سے اس ملک میں ہم نے وزرائے اعظم کو مارا، قتل کیا، پھانسی لگایا، جس میں لیاقت علی خان سے لے کر آج تک آپ دیکھ لیں، گولیاں مروائیں، دھماکے ہوئے، سب کچھ ہوا، کبھی ایسا ریئیکشن نہیں آیا، تو ان کو عادت نہیں تھی۔ لیکن پھر کیا ہوا، 76 سال کا لاوا پھٹا 9 مئی کو، لوگوں نے کہا کہ انف از انف، کوئی ڈیش ڈیش اب ہمارے وزیر اعظم کو اس طرح ذلیل نہیں کرے گا، اور عوام نے ڈنڈا دے کر 9 مئی کے اور نکل کے 10 مئی کو قربانیاں دے کے اپنا خون اور پسینہ دے کے لاشیں گری عوام کی۔ عوام نے کسی کو مارا نہیں، عوام نے ڈنڈا دے کے پورے سسٹم سے عمران خان کو آزاد کروا کے اپنے گھر پہنچایا، یہ عوام نے کیا تھا۔ کیوں؟ 76 سال بعد عوام کا فیصلہ تھا کہ انف از انف، کوئی اب ہمارے وزیر اعظم کی توہین نہیں کرے گا، جو لیاقت علی خان کے ساتھ ہوا ہے وہ آئندہ نہیں ہوگا، جو محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ ہوا ہے وہ آئندہ نہیں ہوگا، جو ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوا ہے وہ آئندہ نہیں ہوگا۔ اور یہاں پہ یہ بھی ایڈ کر دوں کہ جتنا مرضی مجھے نفرت ہو نواز شریف سے یا بے نظیر وغیرہ کی سیاست سے، عوام نے یہی سوچا کہ جو نواز شریف یا بے نظیر کے ساتھ بھی ہوا وہ بھی اب نہیں ہوگا، انف از انف۔ کاش یہ دو جماعتیں یہ سمجھ لیتی بات اور سویلین بالادستی کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تو 9 مئی کے بعد اس ملک میں حقیقی معنوں میں سویلین بالادستی قائم ہو جاتی۔ کاش نون لیگ اور پیپلز پارٹی ابن الوقتی کا ثبوت نہ دیتے، مارشاء اللہ لگانے کی کسی کی جرت نہیں تھی، اس ملک میں حقیقی جمہوریت قائم ہو جاتی، پاکستان ترقی کرنا شروع کر دیتا۔ لیکن پھر ہوا کیا ہے، ظلم ہوا، جبر ہوا، اور یہ دونوں جماعتیں اس کے ساتھ کھڑی ہو گئیں۔ اور شرم آنی چاہیے ان میڈیا والوں کو جو کہتے ہیں کہ 9 مئی کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے۔ مجھے وہ بتا دیں کون سی عدالت نے تحریک انصاف کے کسی ایک بھی بندے کو اب تک 9 مئی کے واقعے میں مجرم قرار دیا ہے؟ قانون کا سب سے بڑا اور بنیادی اصول ہے انوسینٹ انٹل پروون گلٹی۔ جب تک آپ یہ کوئی جرم ثابت نہ ہو جائے کسی بھی عدالت میں آپ معصوم گردانے جائیں گے۔ یہی معصوم کا لفظ جسٹس اطہر من اللہ نے اسی لیے لکھا تھا کہ جب تک کسی عدالت سے سزا نہ ہو جائے آپ معصوم ہیں۔ تو اس ٹائم قانون کی نظر میں جو جماعت معصوم ہے اس کو اس طرح کہنا کہ 9 مئی کی ذمہ دار ہے۔ عوام نے 9 مئی کو ایک منیمم ڈینٹرس قائم کی ہے کہ آج کے بعد ہمارے وزیر اعظم سے اس طرح سے بدتمیزی نہ کرنا، آج کے بعد گریبان پکڑنے کی جرت نہ کرنا، آج کے بعد اس طرح مار دھاڑ کے گھسیٹ کے ہمارے وزیر اعظم کو لے جانے کی کوشش کی تو انجام اچھا نہیں ہوگا۔ یہ عوام نے کیا تھا، یہ عوام نے بتایا تھا، جس کو کہا جا رہا ہے کہ ایک سیاسی جماعت نے کر دیا، تو یہ عوام تھی۔ وہ لوگ بھی نکلے تھے اس دن جنہوں نے زندگی میں کبھی کوئی نارمل سا جلسہ بھی اٹینڈ نہیں کیا، وہ لوگ بھی اس دن باہر آئے تھے، لیکن اس کو ملک دشمنی بنا دیا گیا، جبکہ عوام کا پرامن احتجاج کا حق تھا۔ انہوں نے صرف یہ بتایا کہ انف از انف، اب ہم یہ سب برداشت نہیں کریں گے۔ آپ دیکھ لیں 8 فروری تک عوام انتظار کر رہی ہے، انہیں شفاف الیکشن نہ ملے تو اگلا ری ایکشن اس کے بعد آئے گا اور آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ عوام کے صبر کا امتحان لینا سب چھوڑ دیں تو یہی بہتر ہے۔ شفاف الیکشن میں پاکستان کی نجات ہے۔ دنیا بھر کے گرینائٹ کے ذخائر ہمارے پاس ہوں، سونے تانبے کے ذخائر ہمارے پاس ہوں، پاکستان ترقی نہیں کر سکتا جب تک رول آف لا قائم نہ ہوگا۔ پاکستان ترقی نہیں کر سکتا، اور رول آف لا چند طاقتوروں کی موت ہے۔ حقیقی آزادی چند طاقتوروں سے پاکستان کا آئین تسلیم کروانا ہے، پاکستان کا قانون تسلیم کروانا ہے، ان کو اس کے تابع لانا ہے، اور یہی ہماری حقیقی آزادی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔